पेश है गुड मॉर्निंग J&K। दिसंबर आखिरी सांसों में है, ये साल बदलेगा। दिसंबर आखिरी सांसों में है, ये साल बदलेगा। बज़ाहिर धुन वही होगी मगर सुर ताल बदलेगा। मिजाजे वक्त को परखो, दिले अनमोल को समझो। वही हमदर्द है जो तुम्हारा हाल बदलेगा। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग J&K के प्रोग्राम के आज की शुमारी के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। हमें उम्मीद है कि आप सभी बखैर आफियत होंगे। साल 2024 का आखिरी दिन और आज हम दो सालों की सरहद के ऊपर खड़े हुए हैं जहां 16 घंटे के बाद साल 2024 हमसे रुखसत होकर तारीख का हिस्सा बन जाएगा और अपनी खट्टी मीठी यादों के लिए हम इसे साल हर साल याद करेंगे। कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि जो कोताहियाँ, जो खामियाँ, जो कमियाँ हमारी इस साल रहीं 2024 में, कोशिश करेंगे कि वो हम ना दोहराएं, उन कमियों को, उन खामियों को पूरा करें हम साल 2025 में जो आने वाला साल है। और साल 2024 के इस आखिरी प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने के लिए दो मेज़बान हाजिर खिदमत हैं। मैं रहूँगा आपके साथ, आपका मेज़बान जावेद, और मेरा साथ निभाएंगे मेरे छोटे भाई वसाफ जिलानी। अस्सलाम वालेकुम सलाम जावेद साहब। कैसे हैं वसाफ आप? अल्लाह का एहसान, आपकी नेक दुआएं। ठंड बहुत ज़्यादा है और आज जो है डॉक्टर साहब आते हुए बहुत स्लिपरी रोड्स थे आज क्या हमारी गुजारिश भी रहेगी जो भी हम तो मतलब अब जो हमारे नाज़रीन हैं उनके प्यार मोहब्बत की वजह से हमको आना पड़ता है, बहुत जल्दी आना पड़ता है, लेकिन जो अदरवाइज भी गाड़ी लेकर के सुबह निकलेंगे उनसे गुजारिश है कि गाड़ी जो है धीमी रफ्तार से चलाएं, ब्रेक का इस्तेमाल कम करना पड़े ऐसा, क्योंकि फिसलन इतनी हो रही है कि गाड़ी जो है वो फिसल रही है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, और इस टाइम पे भी अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो -3 डिग्री सेल्सियस बना हुआ है, माइनस टेम्परेचर। और पहले मुझे लगता है डॉक्टर साहब मौसम के हाल अब नाज़रीन तक पहुंचाते चलें तो आज नाज़रीन मोहतरम श्रीनगर, जम्मू और लेह में मतलब जुज़ी तौर पर आलूद रहेगा। श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा 5 डिग्री सेल्सियस और कम से कम -4 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में 17 और कम से कम 8 डिग्री सेल्सियस, लेह में -9 और कम से कम -17 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। ये था मौसम का हाल। शाहराहों की ओर चलें तो आज NH44 श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे कौमी शाहरा पे आज छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त है। SSG रोड पे आज वन वे ट्रैफिक है विद एंटी स्किड चेन्स लगा के छोटी और बड़ी गाड़ियों को करगिल से श्रीनगर की तरफ रवाना किया जाएगा। मुगल रोड पे आज ट्रैफिक की नकल हरकत को मुलतवी किया गया है। मजीद जानकारी के लिए आपके टेलीविजन स्क्रीन्स पर नंबर दस्तियाब है, नंबरात पर कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया नेटवर्क्स पर आप रुक कर सकते हैं और अगली अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, ये तो हमने मौसम और शाहराहों के हाल अपने नाज़रीन तक पहुँचाए और इसके हवाले से आप बात कर रहे थे कि आज इशू बॉर्डर पे हैं, 16 घंटे दूर है हमारा जो नया साल है 2025।
بالکل 16 گھنٹے ہم سے دور ہے اور نیا سال نئی امیدوں کے ساتھ، نئی دعاؤں کے ساتھ، نئی تمناؤں کے ساتھ ہم اس کا استقبال کریں گے اور دعا کریں گے کہ یہ نیا سال، آنے والا نیا سال جو ہے ہم سب کے لیے شادمانی کا سال ثابت ہو، ہماری کامرانیوں کا سال ثابت ہو، اور جو نیک تمنائیں ہمارے دلوں میں ہیں یہ سال ان تمناؤں کی تعبیر لے کر کے آئے انشاءاللہ۔ اور 2024 جو ہے مختلف چیزوں کے لیے یاد کیا جائے گا۔ کچھ واقعات جو رونما ہوئے ریاستی سطح پہ یا قومی سطح پہ یا بین الاقوامی سطح پہ، ان واقعات کے لیے اس سال کو یاد کیا جائے گا۔ اور اس سال T20 ورلڈ کپ 11 سال کے بعد انڈیا نے دوبارہ جیتا، جو بڑا ایک ہسٹورک مومنٹ تھا۔ اس کے علاوہ جو کچھ ایسے جو چاند پہ ہمارا یہ ہوا، جو اسرو نے سیٹلائٹس بھیجے، وہ بھی ایک تاریخ ساز قدم تھا جو پورے ملک نے جس پہ گرو کیا۔ اور اس کے علاوہ کچھ جو ہیں لیڈرز، نیشنل ریجنل لیڈرز جو ہم سے جدا ہو گئے۔ جسٹ فیو ڈیز بیک فارمر پرائم منسٹر منموہن سنگھ جی کا ندن ہو گیا۔ اس کے علاوہ رتن ٹاٹا جی اسی سال ان کا بھی ندن ہو گیا، جو بڑے ٹاپ موسٹ انڈسٹریلسٹ رہے ہیں ملک کے۔ اور استاد راشد خان صاحب کا انتقال ہو گیا اس سال میں، اور طبلہ نواز جو ہیں ذاکر حسین، ان کا انتقال ہو گیا۔ اور ہمارے اسٹیشن کے فارمر ڈائریکٹر فاروق ناز کے صاحب کا 2024 میں فروری کے مہینے میں انتقال ہو گیا۔ اور کچھ قومی سطح کی جو ایونٹس تھی، بڑا ایونٹ اس میں یہ تھا کہ جو انتخابات ہوئے، پارلیمانی انتخاب ہوئے، تو اس میں شری نریندر مودی جی تیسری بار پرائم منسٹر بنے ملک کے، اور 10 سال کے بعد جموں کشمیر اسمبلی کے بھی انتخابات ہو گئے، اور شری عمر عبداللہ جی جو ہیں وہ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ بنے۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تاریخ کا حصہ ہو گئی، اور اگلے سال اور آنے والے کئی سال ہم اس چیز کو یاد کرتے ہیں۔ بالکل۔ اور ڈاکٹر صاحب آپ نے 11 سال کا، میں تھوڑا سا آپ کو اس پہ جو ہے کریکٹ کرنا چاہوں گا، کیونکہ لوگوں کا پھر شکایت رہتی ہے، لوگ پھر ہمیں کمنٹ کر کے بتاتے ہیں ورلڈ کپ 16 سال کے بعد جیتا، ورنہ لوگ پھر ناراض ہو جائیں گے آپ سے کہ آپ نے غلط انفارمیشن دی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ناظرین ایک اور چیز کی میرے لیے بہت فخر کی بات ہے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب کو آج 12 سال مکمل ہوئے میزبانی کرتے ہوئے بہت بہت ہماری پوری ٹیم کی طرف سے آپ سے بہت بہت مبارک۔ ہم نے شاید کبھی یہ ڈسکس کی ہے، یس آج ہی کے دن 2012 میں نے گڈ مارننگ جے کے پروگرام کی شروعات کی تھی۔ میں یہاں بیٹھا تھا، یہاں پہ مسعود منتظر صاحب تھے، اور ہمارے گیسٹ تھے، مجھے یاد ہے عیاش عارف صاحب، ریناؤنڈ ٹی وی اور تھیٹر پرسنالٹی ڈاکٹر عیاش عارف، وہ ہمارے گیسٹ تھے، اور تب ہمارے بال آپ کی طرح تھے۔ چلے، اور اب پروگرام میں ایک خوبصورت نغمے سے منیر احمد میر صاحب کی خوبصورت اور خوش لہن آواز میں ہم آج کے پروگرام کی گرم جوشی سے اس کی شروعات کریں گے۔ اس نغمے کے اس پار آئیں گے تو آپ تک پہنچائیں گے اور بہت ساری باتیں، اور آج کے مہمان سے بھی آپ کی ملاقات کرائیں گے۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے کے۔ روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا، روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا، روزنی کس آو سمسار رسینیونم کرا۔ خشیل کرنئی اسماعیل سے ساول گو اظہار،
baş yel korney İsmail say Saul go izhar Nare zang ganjnai Rajzad say Rasayunam kara Nare zang ganjnai Rajzad say Rasayunam kara Rozan kusam samsar say Rasayunam kara پتھ شم ہسے سارا پروردگار پوپ گت کے پتھ شم ہسے سارا پروردگار دیدار جتنس پٹھ عرش سے رسینونم قرار دیدار جتنس پٹھ عرش سے رسینونم قرار روزن کس آم سمسار سے رسینونم قرار سندری سورگوم شریفان سے زرما دور سندری سورگوم شریفان سے زرما دور مرما کر کیا تطفیرات سے رسینونم قرار مرما کر کیا تطفیرات سے رسینونم قرار روزن کس آم سمسار سے رسینونم قرار تار میں دتمو دریا وسے تور چھن واتانا تار میں دتمو دریا وسے تور چھن واتانا خبر چھے پاک ذات سے رسینونم قرار تورچ خبر چھے پاک ذات سے رسینونم قرار روزن کس
സംസാരസേ രസൈന്യൂനം കരാ രസൈന്യൂനം കരാ രസൈന്യൂനം കരാ. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के. और नाज़रीन मोहतरम, गुड मॉर्निंग जे.एन.के आप बराह रास्त डी.डी कशीर चैनल पर शुरू हैं मज़ीद, बिकॉज इन दिनों की जो है पावर की कट ऑफ्स वगैरह में जो है प्रॉब्लम्स आती हैं, तो आप टेलीविज़न पर अगर ना देख पाएँ तो आप मोबाइल फ़ोन्स पे देख सकते हैं ऑन यूट्यूब. जी हाँ नाज़रीन, आज जो है प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपकी मुलाकात कराते हैं आज के मौजूद मेहमान से, लेकिन उसके लिए रुकना होगा एक वक्फे के लिए. बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के. अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा. अब की सर्दी में सब सेट रहेगा. अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा. अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा. अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा. खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे. खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ. आप देख रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के. और गुड मॉर्निंग जे.एन.के. साल का आखिरी प्रोग्राम आज का, और आज के आखिरी प्रोग्राम में हमने एक ख़ास मेहमान को मदऊ किया है जो तशरीफ़ आवर हुई हैं हमारे प्रोग्राम में, और आज हम इनके साथ एक ख़ास मौजू पे बात करेंगे. जो मौजू मुझे लगता है कि अगर हम उस पर बात करें या ना करें, वो हमारी ज़िंदगी में कुछ इस तरह से घुल मिल गया है कि हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है, एक क्रेज़ है. और सबसे बड़ी बात कि उसके तकलीद और तायीद करने के लिए नौजवान नस्ल बहुत ज़्यादा सीरियस है. और आज की जो हमारी मेहमान हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोनिका गुप्ता जी हैं, जो डायरेक्टर हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी श्रीनगर की. आपका हार्दिक अभिनंदन हम करते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एन.के. में. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग टू जे.एन.के. और मैम, आप दिल्ली से आपका ताल्लुक़ है. ऐसा प्रोग्राम से पहले जब हम आपके साथ बात कर रहे थे तो दिल्ली से आपका ताल्लुक़ है, लेकिन जो अटायर आपने इस वक्त पहना है, जो इसमें आप यहाँ आई हैं प्रोग्राम में, तो बिल्कुल कश्मीरी अटायर है. और मुझे लगता है कि फैशन इज़ ऑल अबाउट द लुक्स, द ट्रेडिशंस एंड कस्टम्स. उनको फॉलो करना, उनको शायद दुनिया के सामने प्रस्तुत करना अच्छे से, ताकि उसकी जो फॉलोअर्स हैं वो बढ़ जाएं. तो पहले तो हम आपका वेलकम करते हैं प्रोग्राम में. और सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि दिल्ली तो ठीक है, लेकिन दिल्ली में कहाँ, और पढ़ाई कैसे, पढ़ाई लिखाई का क्या मामला था, और फैशन ही क्यों? मैंने पढ़ाई दिल्ली से ही की है. मैं दिल्ली में ही पढ़ी हूँ जी. और मैंने बीएससी होम साइंस किया था, और उसके बाद एमएससी टेक्सटाइल्स किया था, टेक्सटाइल्स एंड क्लोथिंग. ओके. और उसके बाद वो मैंने लेडी अर्विन कॉलेज से किया है. और उसके बाद मैंने पीएचडी निफ्ट से ही की है. इनफैक्ट मैं निफ्ट का फर्स्ट बैच ऑफ पीएचडी हूँ. क्या बात है, हमारे लिए गर्व की बात है. फर्स्ट बैच. हाँ जी. और बेसिकली फैशन इतना वो नहीं था जितना टेक्सटाइल्स था. ओके. मेरा मेन फोकस. और उस समय फैशन का इतना ज़्यादा प्रचार था, और ये था कि ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें जाया जा सकता है. तो तब मैंने निफ्ट ज्वाइन किया था. एंट्रेंस में मैं फेल हो गई थी निफ्ट के. आपके स्टूडेंट भी देख रहे होंगे ये प्रोग्राम. तो इसलिए फिर मैंने, जब मेरे को मौका मिला, पहला मौका मिला टू वर्क इन निफ्ट, तो मैंने जल्दी से ग्रैब कर लिया. और मेरे को 30 साल हो गए हैं निफ्ट में. अच्छा, निफ्ट के साथ. हाँ जी. तो निफ्ट को कितना टाइम हो गया? निफ्ट को 38 इयर्स हो गए. 38 इयर्स हो गए. और आपको 30 साल. आपको 30 साल हो गए निफ्ट के साथ. तो इससे पहले कि जो हमारे फैशन आइकन हैं वसाब जिलानी, तो वो उनके मन में बहुत सारी चीज़ें होंगी. तो उससे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो यहाँ आप आई हैं
यहाँ कितना टाइम हो गया आपको एज डायरेक्टर निफ्ट श्रीनगर? मैंने सितंबर में टेक ओवर किया है। रिसेंट सितंबर, तो 2-3 महीने हो गए। हाँ जी। तो यू हैव सीन द ऑटम इन कश्मीर, Yes. यू हैव सीन नाउ द विंटर इन कश्मीर। यस। तो कैसा लगा यहाँ आकर के? वो जो आपने सुना था कहानियों में दोस्तों से या फैमिली में कजन्स वगैरह से, तो फिर जब आप यहाँ आई, यहाँ रहीं, तो कैसा लगा यहाँ करके? बहुत अच्छा लगा। यहाँ के लोग इतने एक्सेप्टेबल हैं, इतना वेलकमिंग है, ऐसे लगता ही नहीं कि आप अब घर से दूर हैं। इतना वार्मथ है, और जैसे सुना था उतना ही सुंदर श्रीनगर है और उतने ही अच्छे लोग हैं। और यहाँ की क्राफ्ट के बारे में बहुत सुना था, तो क्राफ्ट भी बहुत अच्छी है यहाँ की। बड़ी रिच लेगेसी है हाँ उस जी। चीज़ में। जी और महिमता भी बहुत ज्यादा है। बिल्कुल। अच्छा मैम, ये बताइए, आपने तो मतलब हमने वहाँ से दिल्ली से कट करके हम सीधे कश्मीर तो आ गए, लेकिन जो आपका दिल्ली का सफ़र था, ये जो फैशन डिज़ाइनिंग के साथ, ये कैसे, इसमें कैसे आपको एक इंस्पायर किसने किया, कैसे इसका ख्याल आया कि फ़ैशन इंडस्ट्री में जाना है? सो उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए। मेरे को शुरू से टेक्सटाइल्स में इंटरेस्ट था। टेक्सटाइल्स से जैसे ये था कि मेरा एक्चुअली मेजर फोकस पैटर्न मेकिंग पे था। कि कपड़े कैसे बनाए जाते हैं, उसमें मेरा इंटरेस्ट था। उससे धीरे धीरे जैसे फैशन डिजाइनिंग में आके फिर जब निफ्ट ज्वाइन किया, तब ये था कि फैशन डिजाइन सबसे बड़ा डिपार्टमेंट एंड फ्लैगशिप प्रोग्राम में, तो मुझे हमेशा लगता था कि मेरे को उसी से एसोसिएट होना है, और इसलिए मैंने लाइक फैशन डिजाइन डिपार्टमेंट में ही ज्वाइन करना चाहा शुरू से। अच्छा, अगर निफ्ट की बात करें तो पूरी कंट्री में मेरे ख्याल से 19 कैंपस हैं, जिनमें हाँ से जी। एक कैंपस श्रीनगर में भी हाँ है। जी। तो आपने इससे पहले कई सारे कैंपसेस में काम किया होगा, पर्टिकुलरली दिल्ली में आपने काफ़ी काम किया है, और दिल्ली सिर्फ मुल्क की कैपिटल नहीं है, राजधानी नहीं है, वो हर चीज़ का सेंटर है। तो श्रीनगर वाले सेंटर को पिछले 2-3 महीने से आप देख रही हैं, आपने ऑब्जर्व किया है, आपका काफ़ी सारा अनुभव है इस क्षेत्र में। तो श्रीनगर को कैसे आपने डिफरेंट पाया, निफ्ट श्रीनगर को, और यहाँ के सेंटर में यहाँ के फैशन जो कोर्सेज वगैरह जो यहाँ पे चलाए जा रहे हैं, तो हाउ आर दे डिफरेंट फ्रॉम रेस्ट ऑफ द 18 निफ्ट सेंटर्स? यहाँ का जो श्रीनगर का कैंपस है, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है। मैंने जैसे अभी ही नहीं, मैं इसको काफ़ी 2-3 साल से ऑब्जर्व कर रही हूँ, और मैं आ रही हूँ यहाँ पे। स्पेशली जैसे हम लोग हैंड होल्डिंग बोलते हैं, सीनियर फैकल्टी दिल्ली से, मतलब हर सेंटर से विजिटिंग लेक्चर्स और विजिटिंग। हाँ जी, वो मैं लेती रही थी जब से निफ्ट श्रीनगर शुरू हुआ है। और इसको मैंने बनते हुए देखा है और बढ़ते हुए देखा है। और यहाँ का मेजरली इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, अभी सारा नया बना है। और हमारा ओमपुरा में कैंपस है जो कि 16.5 एकड़ में है, जो कि हमारा एक सबसे बड़ा निफ्ट है। सब कैंपसेस में कैंपसेस के हिसाब से सबसे बड़ा है। और सबसे नया है। इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज हमारा ये बेस्ट कैंपस है श्रीनगर में। और अगर आप कोर्सेज की बात करें, तो कोर्सेज में हमारे यहाँ कोई डिफरेंस नहीं होता हर किसी भी कैंपस में, क्योंकि सारे कोर्सेज सेंट्रलाइज्ड होते हैं, सब कुछ सेंट्रलाइज्ड मॉनिटर होता है। बट यहाँ श्रीनगर का फोकस हमारा मेजरली क्राफ्ट पे है, तो यहाँ पे हम इसको क्राफ्ट सेंट्रिक बनाते हैं। ये क्राफ्ट रिच एरिया है। ये क्राफ्ट रिच एरिया है। हर रीजन का हम फ्लेवर जैसे निफ्ट में आ जाता है, जहां आप रहते हैं उसका फ्लेवर आ जाता है। आप बोल रहे थे मैंने ये फिरन पहना है, तो ये भी कश्मीरी ड्रेस इतनी सुंदर है कि हम लोग इसमें ही इम्प्रोवाइज और वो सब करके इसको अब आगे ले जाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमारा फोकस क्राफ्ट है। तो हम लोग यहाँ पे हम 2016 से कोर्स चल रहा है, तो क्राफ्ट इंडस्ट्री में हम क्राफ्टमैन के साथ काफ़ी काम कर रहे हैं, और वही चीज़ें हम लेके जाते हैं आगे।
میم جیسا کہ آپ نے کہا کہ کرافٹس کے حوالے سے آپ کام کر رہے ہیں، جو کشمیر کا اپنا ایک رچ کرافٹ ہے، اور اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس پروموٹ کیسے کر سکتے ہیں ہم اپنے کرافٹ کو، جو ہمارا رچ کرافٹ ہے اس کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے، اور بچوں کو کیسے اپرچونٹی مل سکتی ہے کہ اس کرافٹ کو آگے لے جانے کی؟ کیونکہ آلریڈی ہمارے پاس آرٹ کرافٹس مین بیٹھے ہوئے ہیں، پر ان کی یہی شکایت ہے کہ اتنا ریونیو نہیں آتا ہے جتنا ہی ہمیں محنت لگتی ہے. سو اس کو کیسے آپ دیکھتی ہیں؟ نفٹ دوارا کیسے ہاں اس چیز جی سو بیسکلی وہ اپنے ہنر میں تو ماہر ہیں، بٹ میجر جو پرابلم ہمیں لگتی ہے یا جو وہ ہے ان کو اچھے سے جیسے مارکیٹنگ کرنے کا شکشا دینی پڑے گی کہ مارکیٹنگ کیسے کریں اپنے آپ کو پروموٹ کیسے کریں، اور تھوڑا پیکیجنگ پہ کیسے دھیان دیں. وہ یہ فوکس ایریا ہے جس پہ ہم لوگ دھیان دے رہے ہیں. ہم یہاں پہ کرافٹ کاؤنسل کے ساتھ کام کر رہے ہیں، مطلب یہاں پہ ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کافی کام کرتے ہیں. انڈسٹریز اینڈ کامرس. ہاں جی، ان کے ساتھ کافی انٹریکٹ کرتے ہیں. ان کے تھرو ہم آرٹسنس کے ساتھ بھی کرتے ہیں، کرافٹ پرسن، اور ان کے لیے ہم چھوٹے پروگرامز بھی کرتے ہیں. ہمارا ایکچولی سال میں لائک ان کورس کے اندر کرافٹ کلسٹر انیشیٹو بھی ہے، جس کے اندر اسٹوڈنٹ کو کرافٹ مین کے پاس جا کے کام کرنا ہوتا ہے. تو وہ ہمارا ایک مینڈیٹری سبجیکٹ ہے ہر سیمسٹر میں. تو اس میں ان سے انٹریکشن ہوتی ہے اور ان کو ہم لوگ ہیلپ کرتے ہیں. اچھا مونیکا میم، ایک چیز آپ سے جاننا چاہیں گے، جب آپ نے کیا نفٹ یا فیشن سٹڈیز، ٹیکسٹائل سٹڈیز، تو 30 سال بہت عرصہ ہوتا ہے. اب جب آج ہم بات کریں گے تو کچھ سوسائٹیز میں ابھی بھی جو فیشن ٹیکنالوجی ہے اس کا کانسیپٹ ابھی کلیئر نہیں ہے. فیشن کے نام پہ بہت کچھ ایسا بھی ہو رہا ہے جسے ہم فیشن بھی نہیں کہیں گے. اور اب یہ ہے کہ جب آپ اس وقت آپ مخاطب ہیں ایک بہت بڑے جو ہماری ویورز ہیں، ایک بہت بڑا گروپ ہے لاکھوں میں جو ہمارے ناظرین ہیں، تو فیشن کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گے؟ فیشن کیا ہے؟ اور فیشن ٹیکنالوجی جو ہے، فیشن کو ٹیکنالوجی کے ساتھ جوڑ کر کے کچھ ایسا بنانا، کیا ایسا ہی جو ہم سمجھتے ہیں ویسا ہی ہے؟ فیشن کس چیز کو کہیں گے آپ؟ فیشن ایک بہت جنرل ٹرم ہے. آپ بول رہے ہیں کہ انکانشیسلی ہم سارے جنے فیشن فالو کرتے ہیں، چاہے ہم گاؤں میں رہیں، چاہے شہر میں رہیں، چاہے کہیں پہ بھی رہیں. آپ دیکھیے سڈنلی کوئی رنگ اچھا لگنے لگتا ہے یا کوئی نیا ڈیزائن آتا ہے کہ یہی ٹائپ کا ڈیزائن ہے، ٹرینڈ ہو گیا. تو وہ انکانشیسلی سارے جنے، اگر ایک ویور بھی ہے، اگر وہ ایک رنگ پہ کام کر رہا ہے، تھوڑے دنوں میں اسے لگتا ہے یہ میں بور ہو گیا اس رنگ سے، اب نیا رنگ لاتے ہیں، تو وہی ایک چینج جو ہے وہ فیشن. That change is fashion. That change is fashion. سو اگر آپ دیکھیں ہمارے انڈیا میں ہم بات کرتے ہیں سسٹینیبلٹی، آج بہت بڑا ورڈ ہے سسٹینیبلٹی. بٹ انڈیا میں ہم وہ شروع سے ہم میں وہ امبائڈ ہے. ہم مطلب ایک کپڑا پھٹ جاتا ہے، اگر ایک ڈریس پھٹ جاتی ہے اس کو ہم پہلے پوچا بنائیں گے، مطلب اسے پہلے ڈسٹنگ کریں گے یا کچھ اور پہلے کوشش کریں گے کہ اس میں سے کچھ اور نکل جائے، کچھ بچے کا کپڑا نکل جائے یا کچھ نکل جائے. وہ نہیں ہوتا تو پھر اس کو ہم فردر یوز کریں گے، لاسٹ میں پوچا بنائیں گے، اور وہ پوچے کو بھی رگڑ کے جب تک وہ اس کے چیتڑے نہیں ہو جائیں گے. تو آج سسٹینیبلٹی بولتے ہیں، بٹ ہم تو وہ فالو کرتے آ رہے ہیں. رنگ ہم ہمیشہ نیچر سے لیتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں. کپڑا ہم ہمیشہ دیکھتے رہتے ہیں کہ کیا نیا کر لے، کیا بنا لے. ایمبرائڈری ہے اگر آپ دیکھیں تو اس کا پیٹرنز جو پرانے ہیں وہ چلتے آ رہے ہیں اور جو نئے ہیں ان کو چینج کر رہے ہیں. تو یہی فیشن ہے. چینج از دی فیشن. چینج از دا فیشن، بالکل. اچھا میم، جب ہم فیشن کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں فیشن انڈسٹری بڑی ہارڈ کور انڈسٹری ہے اور بہت کم لوگ جو ہیں اس انڈسٹری میں سکسیزفل ہو پاتے ہیں کیونکہ اس کے ساتھ فیم ایسوسیٹڈ ہے، اچھا خاصا مانیٹری پہ آپ کو اچھا خاصا پیسہ مل جاتا ہے. تو جب بچہ ایک سیکھ کے باہر جاتا ہے تو آپ انیشلی کیسے اس کو ہیلپ کرتے ہیں؟ کیا کچھ ریکروٹمنٹس ہوتی ہیں؟ کیا وہاں سے کوئی فیشن انڈسٹری سے کوئی لوگ آتے ہیں جو ان کو ریکروٹ کرتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں، ریکروٹمنٹ کے بارے میں ہمیں بتائیے. ہمارا سینٹرلائز ریکروٹمنٹ ہے فار آل کیمپسز. کوئی بھی بچہ کسی بھی کیمپس میں ہو وہ کہیں پہ بھی اپلائی کر سکتا ہے. جتنی بھی کمپنیز آتی ہیں
سب کو سرکولیٹ ہوتی ہے اور دے کین اس پلیسمنٹ میں کر لیتے ہیں. پلیسمنٹ ہماری کامن ہوتی ہے. کچھ سینٹرلائزڈ کیمپسز ہیں جیسے دلی, ممبئی, بنگلور, کولکتہ, چنئی, جہاں پہ کمپنیاں آتی ہیں اور انٹرویو لیتی ہیں اینڈ سارے بچے فرام آل کیمپسز اس ایریا وہاں جا سکتے ہیں. اور ایک پوری لسٹ آتی ہے, سارے اسٹوڈنٹس کین اپلائی فار دیم. چلیں جو اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور کچھ کورسز ہیں ایڈمیشنز وغیرہ جو بچے اچھک ہیں کہ وہ نفٹ میں ایڈمیشن کریں, پڑھائی کریں اور بعد میں فیشن میں اپنا نام کریں, تو ان بچوں کے لیے بھی جو انفارمیشن ہے وہ آپ سے ہم ضرور لیں گے. لیکن ناظرین یہاں پہ ہم رکتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. وقفے کے اس پر آئیں گے, آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. اور آج کی ہماری جو گیسٹ ہیں پروفیسر ڈاکٹر مونیکا گپتا, جو ڈائریکٹر ہیں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فیشن ٹیکنالوجی سری نگر کی. ان کے ساتھ ہم بات چیت جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ان کے. محبت وہی جو دل سے ہو, عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے, اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے, تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے اور وقت ہو چکا اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. میرے پاس مقامی انگریزی روزنامہ, اس سے ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. ریتس روم جی ایم سی اننت ناگ وارڈ وائرل فوٹوز سپارک آؤٹریج. تو یہ بڑی ایک خراب خبر, جس طریقے سے ہاسپٹلس میں جو ہے بیڈ کے اوپر جو ہے وائرل فوٹو بھی ہے. میں شو تو نہیں کر پاؤں گا اس ٹائم, بٹ بیڈ پہ جو ہے چوہے گھوم رہے ہیں. یہ سوشل میڈیا پہ بھی اس میں وائرل, یہ کافی وائرل تھی یہ پکچر, اور لمحہ فکری ہے ہم سب کے لیے. بالکل, پرٹیکولرلی جو منتظمین ہیں ایسے ہاسپٹلس کے جہاں پہ مریضوں کو رکھا جاتا ہے, تو ان کو اس طرح کی کوئی بھی چیز وہاں پہ ہونی نہیں چاہیے. تو اس کا حالانکہ لیا گیا ہے, نوٹس لیا گیا ہے, تو ہمیں امید ہے کہ کارروائی بھی ہوگی اس پہ. اور ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی سرخی ہے مجموعی سرمایہ کاری کے ساتھ ملک بھر میں ترقی اور روزگار کی تخلیق کو تیز کرنا. وزیر اعظم آج شام بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کا جائزہ لیں گے. جی میرے پاس اردو روزنامہ, اس سے بھی ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. امیتابھ چیٹرجی نے جموں اینڈ کشمیر بینک کے نئے ایم ڈی اور سی او کا عہدہ سنبھالا. جی, اور ایک انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی سرخی ہے آؤٹ ریچ اینڈ آپریشنز ون اوور پیپل ڈیفیٹ ٹیرر. یونین ہوم سیکریٹری ٹو سیکورٹی ٹاپ براس ٹیک اسٹاک آف جے اینڈ کے سیکورٹی ٹو ریویو فلیگ شپ اسکیمز ٹوڈے. جی میرے پاس ایک اور مقامی انگریزی روزنامہ, اس سے بھی ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. ریسپونڈ بائی مارچ 6 ٹو چیلنج اگینسٹ ویلڈیٹی آف امڈ ریزرویشن رولز ایچ سی ٹو گورنمنٹ. جی, ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی سرخی ہے نائب وزیر اعلیٰ نے کانکنی کے کاموں کے دوران قواعد و ضوابط پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت دی. کہا خطے کی نازک ماحولیاتی نظام کا خیال رکھنا ہوگا. جی میرے پاس آخری اردو روزنامہ, اس سے بھی ایک سرخی آپ تک پہنچانا چاہیں گے. آج اور کل شبانہ سردی میں مزید اضافہ ہوگا. جی, اور ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, اس کی سرخی ہے لیفٹنٹ گورنر نے جموں یونیورسٹی کی 28ویں یونیورسٹی کونسل میٹنگ کی صدارت کی. ضروریات کے مطابق نئے کورسز متعارف کرانے کی ہدایت. جی ناظرین محترم, آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں مہمان تشریف فرما ہے ڈاکٹر مونیکا گپتا, جو کہ ڈائریکٹر نفٹ NIFT سری نگر. میم, باتیں بہت ساری کرنی ہے, لیکن جو ہمارے اسپائرنگ جو فیشن اسٹوڈنٹس ہوں گے وہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ کورسز کے حوالے سے, ایڈمیشنز کے حوالے سے, کیا ایڈمیشن میں کچھ انٹرنس ٹیسٹ وغیرہ ہیں, اور کون سے کورسز ہیں جن میں وہ حصہ لے سکتے ہیں. نفٹ کی ایڈمیشن پروسیس ابھی کھلا ہوا ہے.
اس وقت چل رہا ہے؟ ہاں جی چل رہا ہے آل اوور انڈیا؟ آل اوور انڈیا. نومبر میں چالو ہوتا ہے اور 6 نومبر لاسٹ ڈیٹ ہے, 6 جنوری لاسٹ ڈیٹ ہے. اچھا مطلب ابھی ہے ایک ہفتہ ہے جو اسٹوڈنٹ اپلائی کر سکتے ہیں. ہم لوگ 11 کورسز آفر کرتے ہیں. 8 کورسز ہیں انڈر گریجویٹس کے لیے اور 10+2 کے لیے 10+2 کے لیے 8 کورسز. فیشن ڈیزائن, لیدر ڈیزائن, نیٹ ویئر ڈیزائن, ٹیکسٹائل ڈیزائن, فیشن کمیونیکیشن, پھر ایکسیسری ڈیزائن, انٹیریئر ڈیزائن. انٹیریئر ڈیزائن ابھی اسی سال انٹروڈیوس ہوا ہے, وہ وارانسی کیمپس میں ہے ابھی. اور یہ ہیں ڈیزائن کے پروگرام. بی ڈیس, ہماری ڈگری بی ڈیس بولی جاتی ہے, بیچلرز ان ڈیزائننگ. پھر ایک ٹیکنالوجی کا کورس ہے, وہ ہے بی ایف ٹی, بیچلرز ان فیشن ٹیکنالوجی. اس میں بھی میتھس چاہیے, باقی کسی کورس میں میتھس نہیں چاہیے. اینڈ پوسٹ گریجویٹ کورسز ہیں ماسٹر آف ڈیزائن, دین ایم ایف ٹی, ماسٹر آف فیشن ٹیکنالوجی, اینڈ ایم ایف ایم, ماسٹر آف فیشن مینجمنٹ. سو یہ 3 پوسٹ گریجویٹ کورسز ہیں. ہمارے 19 کیمپسز ہیں. 19 کیمپسز میں سارے کیمپس سارے کورسز نہیں آفر کرتے ہیں, کچھ سلیکٹڈ کورسز آفر کرتے ہیں. وہ ساری ڈیٹیلز پراسپیکٹس پہ اویلیبل ہے. ابھی انٹرنس کے لیے بیسکلی ایک ہمارا کامن انٹرنس ایگزام ہوتا ہے. یہ 3 فیز میں ہوتا ہے. فرسٹ ہوتا ہے جنرل ایبلٹی ٹیسٹ, جس میں جنرل کویشچن پوچھے جاتے ہیں, ملٹیپل چوائس والے کویشچنس ہوتے ہیں. وہ ہوتا ہے 2nd ویک آف فیب, تو اس باری 9th فیب کو ہے, 2nd سنڈے. ہاں جی, پراسپیکٹس میں سب ڈیٹس ہیں. 9th فیبرری کو ہے اس باری. اور اس کے بعد ایک ہوتا ہے ڈرائنگ کا, فار موسٹ آف دا ڈیزائن کورسز. ڈیزائن کیٹ بولتے ہیں ہم اسے, کریٹو ایبلٹی ٹیسٹ. اس میں بیسکلی ڈرائنگ ہوتی ہے, بیکاز ہمارے سب کورسز میں ڈرائنگ زیادہ یوز ہوتی ہے, تو ہینڈ اسکلز دیکھتے ہیں. اس میں جو بچے کوالیفائی ہوتے ہیں, جو اسٹوڈنٹس کوالیفائی ہوتے ہیں, ان کو ایک سچویشن ٹیسٹ دینا ہوتا ہے. سچویشن ٹیسٹ ہوتا ہے اپریل میں, جہاں پہ ان کو ایکچولی مٹیریل دیا جائے گا, اور ہاں جی, اور ان کو کچھ بنانا ہوتا ہے, جیسے ماڈل ٹائپ کا بنانا ہوتا ہے, اور پھر اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے. پوسٹ گریجویشن میں جیسے ماسٹرز کا, ایم ڈیس یا ایم ایف ٹی کے لیے آپ کا پہلے ریٹن ٹیسٹ ہوگا, اور اس کے بعد پھر انٹرویوز ہوئیں گے, پرسنل انٹرویوز. تو وہ بھی اپریل کے منتھ میں ہوتے ہیں. تو یہ جو کورسز کا آپ نے ذکر کیا, تو آپ کی ویب سائٹ کا ایڈریس ہمارے ناظرین کے ساتھ آپ سانجھا کیجئے, تاکہ اس کو وزٹ کر کے وہ یا بچے جو اس میں رچی رکھتے ہوں گے تو ان کو یہ آسان ہوگا. کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ پروگرام کے کچھ منٹوں میں یہ سب چیزیں پاسبل ہوں گی, تو وہاں پہ وہ وسترت جانکاری ہے جس کو وہ وزٹ کر کے حاصل کر سکتے ہیں. ہمارا ویب سائٹ ہے www.nift.ac.in, اور اس میں ایڈمیشنز ایک سب ہیڈ ہے, اس کے نیچے سے پراسپیکٹرز اور ساری انفارمیشن ملے گی. اور جو انڈر گریجویٹ کورسز ہیں اس کے لیے جو بیسک ایلیجبلٹی ہے دیٹ از 10+2 ان اینی ڈسپلن, ان اینی ڈسپلن ایکسپٹ ایم ایف ٹی میں, اس میں میتھس کا. اور جو یہ ہے پوسٹ گریجویٹ کورسز ہے اس میں گریجویشن اینڈ گریجویشن ان اینی فیلڈ. دیٹ مینس کہ اگر کوئی گریجویٹ بھی ہوں گے تو وہ اس کے بعد اس کو تھوڑا اپ اسکل کر سکتے ہیں. جیسے تھوڑا سا ڈفرینس ہے کہ ایم ایف ٹی میں آپ کو ٹیکنالوجی سے بیک گراؤنڈ سے ہونا چاہیے. جیسے ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بی ایف ٹی نفٹ سے ہی کیا, بٹ آپ انجینئرنگ بیک گراؤنڈ سے بھی ہیں, یا کچھ نارمل آپ نے بی ایس سی بی ای بھی کی ہے تو بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ایم ایف ایم میں کوئی ایسے ریسٹرکشن نہیں ہے, اور ڈیزائن میں کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, آپ کوئی بھی بیچلر سے آ سکتے ہیں. اینڈ میم نمبر آف سیٹس کتنی ہے فار انڈر گریجویٹس اینڈ گریجویٹس کے لیے شری نگر کیمپس کی بات کریں؟ ہم شری نگر کیمپس میں ہم لوگ 5 کورس آفر کر رہے ہیں.
Okay. हम यहाँ पे एक पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स ऑफर कर रहे हैं MFM, और हम 4 अंडर ग्रेजुएट कोर्स ऑफर कर रहे हैं। इसमें है फैशन डिज़ाइन, फैशन कम्युनिकेशन, टेक्सटाइल डिज़ाइन एंड एक्सेसरी डिज़ाइन। ओके। ये 4 कोर्सेज ऑफर कर रहे हैं, और इसमें हर एक कोर्स में हमारे पास 40 के करीब सीट्स है। ओके। श्रीनगर कैंपस में हमारे पास 35% डोमिसाइल है, तो Okay. करीब 12 सीट हमारी JNK स्टूडेंट्स के लिए है, JNK एंड लद्दाख, ओके, ग्रेट। UT ये। जी जी। 12 seats for them. हाँ जी। तो आपके साथ थोड़ी सी और भी बात हम करेंगे। एक और वक्फे के लिए यहाँ पे हमें नाज़रीन रुकना पड़ेगा, और वक्फे के उस पार आएंगे मैडम मोनिका गुप्ता से और बात करेंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। आपकी सर्दियों में सब सेट रहेगा। आपकी सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। खाइबर OPC ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान, दुकान, डैम सब सेट रहेंगे। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ फरमाए डॉक्टर मोनिका गुप्ता, डायरेक्टर NIFT NIFT श्रीनगर। मैम, इससे पहले आप बात कर रहे थे क्रिएटिविटी की। क्रिएटिविटी एक इसमें बड़ा एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। सो कैसे आप इनकरेज करते हैं स्टूडेंट्स को क्रिएटिविटी लाने में? सो हाउ डू यू हेल्प देम? सी बेसिकली जो हमारा टेस्ट होता है, वंस एक बार स्टूडेंट आ जाता है तो हम उन्हें गाइड करते हैं। एक हमारे लाइक सब्जेक्ट्स होते हैं, एक सब्जेक्ट का नाम है डिज़ाइन प्रोसेस। उसमें हम उन्हें सिखाते हैं कि कैसे सोचा जाए, कैसे मतलब अगर आप कोई चीज़ देख रहे हैं उसमें से कैसे आप आगे डिज़ाइन निकाल सकते हैं, या उसको कैसे एनालाइज करना है कि आपको अच्छे से डिज़ाइन आ सके। सो क्रिएटिविटी धीरे धीरे बिल्ड इन करते हैं। हमारा एक फाउंडेशन प्रोग्राम होता है जो कि कॉमन होता है सब कोर्सेज के लिए, और उसमें हमारे जो ये कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं सब ये जो 7 कोर्सेज है उसके लिए उसमें उनकी तैयारी कराई जाती है। ओके। अच्छा, एक चीज़ आपसे और भी जानना चाहेंगे कि जैसे एक ट्रेडिशन जब है, ट्रेडिशनली भी ये क्राफ्ट्स वगैरह यहाँ पे अपनाए जाते हैं। जैसे दादाजी कर रहे थे तो फिर पापा जी भी कर रहे हैं, अब बेटा जी भी कर रहे हैं, तो उसके बाद उनका बेटा करेगा। तो वैसे भी ये चीज़ें चल रही हैं। वाई स्टूडेंट शुड हैव अ डिग्री फ्रॉम NIFT? क्या ये सब चीज़ें आपने, जो आपका अनुभव है, जो आपका तजुर्बा है, आपने जब स्टूडेंट्स को देखा, आपने उन कारीगरों को भी देखा होगा जो कारीगर इसको नस्ल दर नस्ल चला रहे हैं, और आपने उन बच्चों को भी देखा होगा जो NIFT से पढ़ करके फैशन में आ गए हैं। तो फर्क कहाँ पे है? जो पीढ़ी दर पीढ़ी कर रहे हैं उनमें हुनर होता है, उनका मेजर वो होता है हुनर। बट जैसे आपने मेरे से पहले भी पूछा था, थोड़ा सा जब उनको जब बेचना हो सामान, या उनको बाहर निकल के उसको बाहर प्रमोट करना है या बेचना है, तब दिक्कतें आती है। तो मतलब अभी टेक्नोलॉजी का एरा है, तो हाँ जी, इस चीज को कैसे जेल इन करें? हाँ जी, जैसे स्टूडेंट है, स्टूडेंट ने अगर डिग्री ली हुई है तो उसके पास हुनर वो धीरे धीरे सीख जाता है, बट उसको ये बाकी सारी चीजें सिखाई जाती है कि वो कैसे उसे प्रमोट करे, कैसे सेल करे, और कैसे अपने अंदर जो और भी वो है उसको और कैसे वो बाहर निकाल सकता है। और एक और जो सबसे ज्यादा एक चीज जो हम पूरी ऑल ओवर इंडिया देख रहे हैं, जो नई नस्ल है वो अपना पुश्तैनी काम करना नहीं चाहती, तो वो भी एक दिक्कत आ रही है। तो और ये दिक्कत के लिए हमें अपने हुनर को, मतलब अपनी क्राफ्ट को अपस्किल करने के लिए या उसको प्रमोट करना चाहिए। बच्चों को समझाना पड़ेगा कि ये कितनी इम्पोर्टेंट चीज है। तो एक वो हमने कहावत सुनी है ना कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, तो आप उस मोर को पूरी दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का एक अवसर देते हैं, और उस क्राफ्ट को
اپ سکل کر کے اسے نہ صرف بنانے کے سکلز دکھاتے ہیں، اس کو ڈیزائن کرنے کے بھی سکلز دکھاتے ہیں، اور اس کو بیچنے کے بڑے اچھے سکلز دکھاتے ہیں، کیونکہ یہ دور ٹیکنالوجی کا ہے. اور ٹیکنالوجی سے جب ہم دیکھیں تو ٹیکنالوجی نے، ڈیجیٹائزیشن نے پوری دنیا کو بدل کے رکھ دیا ہے، اور اس ٹیکنالوجی کے استعمال سے بینک بھی بہت پربھاوت ہوئے ہیں. جموں کشمیر بینک یہاں کا ایک بہت بڑا فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے. اپنی کارپوریٹ سماجی ذمہ داری CSR انیشیٹو کے تحت ایک سیگمنٹ جو ہم آئے دن یہاں پہ چلاتے ہیں، آج بھی اس کا اہتمام ہے جموں کشمیر بینک کی طرف سے. جانکاری ہی سمجھداری ہے، کچھ سیفٹی ٹپس ہیں جنہیں آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے. آئیے پہلے ہی دیکھتے ہیں یہ سیگمنٹ جانکاری ہی سمجھداری ہے، اور اس کے بعد آج کے ہمارے جو مہمان ہیں پروفیسر ڈاکٹر مونیکا گپتا، ان کے ساتھ ہم اور بات کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے کے. भारत 150 करोड़ की आबादी का विशाल देश, मुख्तलिफ ज़बानें, मुख्तलिफ इलाके, मुख्तलिफ मजहब के लोग इस मुल्क में आबाद हैं। मुल्क में जहां साहिब सरवत लोग आबाद हैं, वहीं आबादी का एक बड़ा हिस्सा गरीब और पसमानदा है, जिनका मयार जिंदगी बेहतर बनाने और उन्हें समाजी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए सरकार ने कई सारे इक़दामात उठाए हैं। इन्हीं इक़दामात में शामिल है सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स, जिन पर बात होगी आज के एपिसोड में, इनके लवाज़िमात और फायदे। सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स भारत सरकार का एक प्रोग्राम है जिसके तहत देश के पिछड़े और गरीब वर्ग को सोशल सिक्योरिटी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी और हेल्थ सिक्योरिटी दी गई। सोशल सिक्योरिटी को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स लिए, जिसके तहत दुनिया का सबसे बड़ा प्रोग्राम चलाया गया, प्राइम मिनिस्टर जन धन योजना। इसके तहत अभी तक देश में 47 करोड़ अकाउंट्स खुल चुके हैं। ये जीरो बैलेंस अकाउंट्स होते हैं और ये उन लोगों के लिए हैं जो अभी तक फाइनेंशियल सिस्टम के साथ नहीं जुड़े थे। इसके अलावा 2 लो कॉस्ट इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स भी लॉन्च किए गए, प्राइम मिनिस्टर जीवन ज्योति बीमा योजना, प्राइम मिनिस्टर सुरक्षा बीमा योजना, जिनका प्रीमियम बहुत कम है, 20 रुपये और 436 रुपये। इस प्रीमियम से आपको एक्सीडेंटल इंश्योरेंस मिलती है और साथ में लाइफ इंश्योरेंस कवर भी मिलता है। और अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए उनकी ओल्ड एज में उनका आमदनी का जरिया बना रहे, उनके लिए एक पेंशन स्कीम लागू की गई जिसका नाम है अटल पेंशन योजना, जिसमें पर मंथ आप छोटी सी एक कंट्रीब्यूशन करके 60 साल की एज के बाद आपको पेंशन लग जाती है। प्रधानमंत्री जन धन योजना स्कीम सन 2014 में लॉन्च की गई। इस स्कीम का मकसद ऐसे लोगों को बैंकिंग सेक्टर से जोड़ना था जो अभी तक बैंकिंग से नहीं जुड़े थे। इस स्कीम में आप मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन से अपना बैंक खाता खोल सकते हैं। इस स्कीम के की बेनिफिट्स ये हैं कि आप जीरो बैलेंस पे अपना खाता खोल सकते हैं। इस स्कीम के तहत आपको एक कार्ड इशू किया जाता है, एक डेबिट कार्ड इशू किया जाता है जिसे हम रुपे कार्ड कहते हैं। PMJDY अकाउंट होल्डर्स को 2 लाख रुपए का इनबिल्ट एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर भी फराहम होता है। महज 2 फोटोग्राफ्स और एक पहचान पत्र लेकर आप अपनी नजदीकी बैंक शाखा पर जाकर इस अकाउंट को खोल सकते हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना यानी कि PMSBY एक एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर योजना है। इसमें आपको 20 रुपए के प्रीमियम में 2 लाख तक का इंश्योरेंस कवर मिलता है। इसका एज क्राइटेरिया है 18 से लेकर 70 साल तक। इस स्कीम का लाभ उठाने के लिए आपका बैंक में एक अकाउंट होना जरूरी है, और अगर नहीं है तो फिर आपको बैंक में एक अकाउंट खोलना पड़ता है। इस स्कीम के बेनिफिट्स 2 तरह में आपको मिलेंगे, एक तो डेथ ड्यू टू एनी एक्सीडेंट, और दूसरा अगर कोई एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी हो जाए तो उसमें भी आपको इंश्योरेंस कवर मिलता है।
कस्टमर की डेथ होने की सूरत में उसके नॉमिनी को 2 लाख रुपए का इंश्योरेंस अमाउंट दिया जाता है। और अगर किसी कस्टमर की डिसेबिलिटी थ्रू एक्सीडेंट हो जाए, जिसमें एक तो टोटल भी आता है और आपका पार्शियल भी आता है, इन केस ऑफ टोटल डिसेबिलिटी आपको 2 लाख रुपए मिलते हैं और इन केस ऑफ पार्शियल डिसेबिलिटी आपको 1 लाख रुपए दिए जाते हैं। इसमें आपके अकाउंट से हर साल ऑटो डेबिट के थ्रू 20 रुपए का प्रीमियम डेबिट किया जाता है, जिसका कवर रहता है 1 जून से लेके 31 मई तक। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना एक ऐसी इंश्योरेंस स्कीम है जिसमें 18 से 50 साल की उम्र के लोग एनरोल कर सकते हैं। इस स्कीम में आप 436 रुपए के सालाना प्रीमियम से एनरोल कर सकते हैं। इस स्कीम को अवेल करने के लिए आपको बैंक में जाकर एक मैंडेट देना है। इस मैंडेट से बैंक आपके खाते से ये रकम ऑटो डेबिट करता रहेगा और आपका इंश्योरेंस कवर मेंटेन रहेगा। PMJJBY एक लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है। एनरोल बंदे की किसी भी कारणवश से डेथ होने पर नॉमिनी को 2 लाख रुपए का अमाउंट दिया जाता है। अटल पेंशन योजना, जिसे कि APY के नाम से भी जाना जाता है, एक पेंशन स्कीम है जिसमें आपके लो इनकम ग्रुप और अनऑर्गेनाइज सेक्टर को कवर किया जाता है। इसमें आपको 18 साल से लेके 40 साल तक के बीच में एनरोलमेंट करना जरूरी होता है। ये पेंशन स्कीम अवेल करने के लिए आपका बैंक में खाता होना बहुत जरूरी है और आपकी एज 18 से 40 साल के बीच में होना जरूरी है। आपका पेंशन 60 साल के बाद से इसमें स्टार्ट हो जाता है। एज पर योर प्लान जो आप ऑप्ट करते हैं, आपका मिनिमम पेंशन 1000 रुपए से लेके 5000 तक इसमें रखा जाता है। अगर इस दौरान किसी सब्सक्राइबर की डेथ हो जाए तो वो पेंशन उसके स्पाउस को दिया जाता है। इसमें भी 2 ऑप्शंस होते हैं। अगर आपको ये स्कीम कंटिन्यू करनी है तो स्पाउस उसमें कंटिन्यूटी फॉर्म अपनी ब्रांच पे जाके दे सकता है, और अगर डिसकंटिन्यू करना है तो वो जितना भी अमाउंट है वो उसके नॉमिनी को दे दिया जाता है। अगर आपने 5000 रुपए तक का पेंशन अवेल करने की स्कीम ऑप्ट की है तो इन केस ऑफ डेथ ऑफ बोथ द सब्सक्राइबर और स्पाउस के, तो जो उसका नॉमिनी रहेगा उसे 8.5 लाख रुपए दिए जाते हैं। और एक अहम बात, इस स्कीम को अवेल करने के लिए सब्सक्राइबर का नॉन टैक्स पेयर होना जरूरी है। मेरी अपील होगी उन लोगों से जो लोग इन स्कीमों के साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं, वो इन स्कीमों से जुड़ें और इन स्कीमों का लाभ उठाएं। आज हमने बात की सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स के हवाले से। अगली कड़ी में एक और विषय पर बात करेंगे। जब तक के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ हमारी 24/7 बैंकिंग सर्विसेज के जरिए, और किसी भी मजीद जानकारी के लिए डायल करें हमारा टोल फ्री नंबर 1800-890-2122। किसी भी डिजिटल फ्रॉड की इत्तला नेशनल साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर 1930 पर तुरंत दें। जी, डिजिटल फ्रॉड के हवाले से था, और ये जो नंबर थे, ये नंबर आप ज़रूर नोटिस कीजिए, क्योंकि जब डिजिटल फ्रॉड होता है उसके बाद हम बड़े परेशान हो जाते हैं और दोस्तों को और रिलेटिव्स को कॉल करने लग जाते हैं किस नंबर पे कॉल किया जाए। तो ये नंबर सेव कीजिए, आपको सहूलियत होगी। बहरहाल नाज़रीन, आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर मोनिका गुप्ता, जो कि डायरेक्टर निफ्ट श्रीनगर है। मैम, अब हमारे पास कुछ ही मिनट्स बचे हैं, लेकिन मेरा एक सवाल है कि अब जो है बच्चों ने तो वहाँ पर सीख लिया, उसके बाद बारी आती है कि टैलेंट वो कहाँ पे अपना शोकेस किया जाए। तो अब जब हम श्रीनगर निफ्ट की बात करें तो कौन से प्लेटफॉर्म्स, बिगर प्लेटफॉर्म्स आप उनके लिए प्रोवाइड करते हैं? कहीं पे भी जैसे प्लेटफॉर्म कर सकते हैं। सोशल मीडिया आजकल सबसे ज़्यादा बड़ा प्लेटफॉर्म है, जो कि जिसके लिए बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं चाहिए। बट जैसे जो हमारे कंट्री के फैशन वीक्स हैं, जो कि एक मेजर वो है, तो हर फैशन वीक में नए जो इमर्जिंग डिजाइनर्स होते हैं उनके लिए एक सेगमेंट अलग भी मौका दिया जाता है, उसमें भी मौका दिया जाता है, तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके अलावा ये लोग कॉम्पिटिशन्स वगैरह होते हैं, उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपना शोकेस कर सकते हैं काम जो उन्होंने बनाया है। और नहीं तो कंपनीज इन्हें मतलब हायर करके प्रमोट करती हैं। अच्छा, एक इस सेगमेंट से पहले आप जब बात कर रही थी तो आपने कहा कि जो पीढ़ी दर पीढ़ी इस चीज़ को कर रहे थे, तो अब उनमें रुचि कम है।
وہ اب اس چیز کو فالو نہیں کرنا چاہتے ہیں. اب سبھی کے ساتھ ایسا نہیں ہے لیکن کچھ لوگ ہیں جو نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو وہ ایک پروفیشنل ڈگری حاصل کر کے کچھ اور کرنا چاہتے ہیں. کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ جو نفٹ ہے کچھ ایسے کورسز بھی ہوں جہاں پہ جو پیڑھی در پیڑھی اس چیز کو سیکھ رہے ہیں ان کے پاس، آپ نے پہلے ہی کہا کہ ان کے پاس ہنر ہے، تو اسی ہنر کو اگر ہم ٹیکنالوجی بھی ان کو پرووائڈ کریں تو اس کو ان کے ہنر کو تو 4 چاند لگ جائیں گے. تو ہمارا ایک سیگمنٹ ہے جہاں پہ ہم آرٹسنس کے بچوں کو ایڈمیشن دیتے ہیں. اچھا ہے ایسا پروگرام ہے؟ اوکے. سو اس کی سیٹس ہیں مطلب ہر کورس میں نمبر آف لمیٹڈ سیٹس ہیں. اس کے لیے انہیں اگر ان کے پاس آرٹسن کارڈ ہے جو کہ ہینڈلوم یا ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ نے دیا ہوا ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. اگر ان کا اپنا کارڈ نہیں ہو، اگر ان کے پیرنٹس کے پاس ہے، ماں یا باپ کے پاس کارڈ ہے تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. ہاں جی. ان کا انٹرنس ایگزام الگ ہوتا ہے، ان کا بیسکلی ہنر پہ ہوتا ہے اور انٹرویو پہ ہوتا ہے. تو آرٹسنس کین بیکم پارٹ آف دا پروگرام اور انہیں ڈگری مل جائے گی. تو بہت خوب ہے. اور ایک اور ہمارا انٹرنس کا ذریعہ ہے جسے ہم لیٹرل انٹری کہتے ہیں، NLE، جس میں ایکچولی بیسکلی کسی نے بائی چانس کسی اور انسٹیٹیوٹ سے ڈپلوما کر لیا ہے، 10th کے بعد یا 10+2 کے بعد ڈپلوما کر لیا ہے، وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. وہ نفٹ کے 3rd ایئر میں تھرڈ سیمسٹر میں ان کا اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور لیٹرلی انٹر کر سکتے ہیں ان دا 2nd ایئر آف نفٹ. اوکے. ان کا بھی ٹیسٹ الگ ہوتا ہے، ان کو ایک ریٹن ٹیسٹ دینا ہوتا ہے اور پھر ان کا انٹرویو ہوتا ہے. اوکے گریٹ. اور پوری دنیا میں اگر ہم فیشن کو دیکھیں تو پیرس کو فیشن کیپٹل آف دا ورلڈ کہا جاتا ہے اور ممبئی کو فیشن کیپٹل آف دا کنٹری کہا جاتا ہے. تو شری نگر کا فیشن آپ نے دیکھا 2-3 مہینے ایسے آپ اس کو دیکھ رہی ہیں اور اس سے پہلے بھی آپ وزٹ کر چکی ہیں کئی بار. تو یہاں کے فیشن کے بارے میں، یہاں کے ٹرینڈز کے بارے میں واٹ از یور ٹیک؟ اس کو وی ول میک دا کرافٹ کیپٹل آف. بڑا اچھا خوبصورت ٹائٹل دیا آپ نے، کرافٹ کیپٹل. تو اچھا جو ابھی بچے ہیں جو شری نگر کے نفٹ سے پاس آؤٹ ہوئے ہیں تو ان میں سے یا جو آپ کے اس سے پہلے ودیارتھی رہے ہیں، جو آپ کے اسٹوڈنٹس رہے ہیں، تو بڑے لیولز پہ پہنچے ہوں گے بہت سارے بچے. تو کیسا لگتا ہے ان کو دیکھ کر کہ وہاں، اور جب وہ دیکھتے ہیں تو کہ ہاں میم ہے، تو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ بہت فخر ہوتا ہے انہیں دیکھ کے کہ کہاں پہنچ گئے ہیں وہ لوگ. شری نگر کی ابھی نیا کیمپس ہے، اس کے ابھی مطلب بہت زیادہ اسٹوڈنٹ نکلے نہیں ہیں. آئی مین 2000 واز دا فرسٹ بیچ جس کا اسٹوڈنٹ نکلا تھا، اینڈ تو 4 ہی بیچ ہمارے نکلے ہیں افیکٹولی. تو یہ 2020 میں نکلا ہے پہلا بیچ. ہاں جی 2020 میں نکلا ہے، تو ابھی 2024 ہی ہوا ہے. جسٹ تو 4 بیچز. انیشلی ہمارے پاس صرف 2 کورس تھے اور دھیرے دھیرے ہم نے کورسز بڑھائے ہیں. نیکسٹ ایئر ہم اور بڑھائیں گے اس میں کورس، یہاں پہ نئے کورس لے کے آئیں گے. تو یہ والے اسٹوڈنٹس اچھی طرح پلیسڈ ہے انڈسٹری میں. کوئی دلی ہے، کوئی ممبئی ہے. فیشن کمیونیکیشن میں کافی اچھا نام کما رہے ہیں اور بہت کچھ بچے یہیں پہ، کچھ اسٹوڈنٹس یہیں پہ ہیں آئی مین ایلومنائی شری نگر میں، اور یہاں کی بیسکلی سوشل میڈیا اور اس میں کافی کام کر رہے ہیں. کیا ہے. تو ہماری شبھ کامنائیں آپ کے لیے اور آپ کے انسٹیٹیوشن کے لیے. آپ پھلیں پھولیں اور ان بچوں کا بھی آپ ہینڈ ہولڈنگ جن کا آپ کر رہے ہیں تو ان کا بھی جو فیوچر ہے وہ اجول رہے. آپ کا یہاں پروگرام میں تشریف آوری کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. 8 سے 9 ہماری ملاقات طے ہوتی ہے. آج سال 2024 کا آخری دن ہے. آخری پروگرام میں وصاب جیلانی اور میں پیش کر رہے تھے اس پروگرام کو. اگلے سال، آنے والے نئے سال کی بہت جو نیک خواہشات ہماری طرف سے
कल हमारे 2 और साथी इस प्रोग्राम को पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। 2025 का पहला प्रोग्राम, 2025 के किस दिन हमारी मुलाकात होगी ये अब वक्त ही बताएगा। आज के प्रोग्राम से दीजिए मुझे और वसाब जिलानी को इजाज़त। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।